सुपरमैन 1 जो मूवी थी उसमें सुपरमैन का वो चाहने वाली मर जाती है कि पता नहीं कोई मर जाता है, तो वो क्या करता है कि आसमान में आके अर्थ को बैकवर्ड रोटेट कराता है। ज़ाहिर है शिर्क दिखाया कि सुपरमैन ही कर सकता है, बैकवर्ड रोटेट कराता है, बहुत तेज़ी से रोटेट करवाता है, तो वो पीछे उसकी फिर वो ज़िंदा हो जाती है। तो ये अकॉर्डिंग टू स्ट्रिंग थ्योरी ये पॉसिबल है, क्योंकि स्ट्रिंग थ्योरी ने ये साबित कर दिया है कि ऐसे कोई सब एटॉमिक पार्टिकल मौजूद है, फोटोन से भी तेज़ हैं, वो लाइट बेसिकली फोटॉन्स हैं। ओके, तो न्यूट्रिनो वो कहते हैं कि लाइट से भी तेज़ हैं। फिर एक एक्सपेरिमेंट हुआ हार्वर्ड में। एक्सपेरिमेंट ये था कि प्रोफेसर ने कमरे के अंदर, हॉल के अंदर स्पीड ऑफ लाइट कैलकुलेट की, पूरा इंस्ट्रूमेंट लगाए, स्पीड ऑफ लाइट कैलकुलेट कर ली। उनके काउंटर पार्ट जो थे वो सेम एक्सपेरिमेंट बाहर किया, उन्होंने हॉल से बाहर किया, और उन्होंने क्या साबित किया कि दोपहर के वक्त स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा हो जाती है और शाम के वक्त स्पीड ऑफ लाइट कम हो जाती है। अब ये इतनी हैरान कुन बात थी कि स्पीड ऑफ लाइट कांस्टेंट क्यों नहीं है। इसका मतलब ये है कि सिस्टमैटिक एरर एक चीज़ एग्जिस्ट करती है साइंस में, कि इंस्ट्रूमेंट में कोई एरर हो सकता है, कंडीशंस में कोई एरर हो सकता है, या आइसोलेटेड सिस्टम होना चाहिए, वगैरह वगैरह बहुत चीज़ें। अब देखें रिलेटिविटी खड़ी किन प्रिंसिपल्स पे हुई है, एजम्पशंस पे। और एथियस्ट कहता है कि वो हक है और साइंटिस्ट नबी हैं और ये बाइबल है, सारी थ्योरीज बाइबल हैं, ये एथियस्ट का क्लेम है। हालांकि अब सारी चीज़ें रिवर्स हो रही हैं, चैलेंज हो रही हैं। साइंस का ये मिजाज है, चैलेंज करते रहते हैं आपस में एक दूसरे को। अल्लाह ताला उनका तकब्बुर तोड़ है, सीधी सी बात है। मैं तो इसको ऐसे देखता हूँ, साइंटिफिक कम्युनिटी किसी और तरह देखती है। तो स्ट्रिंग थ्योरी ने ये बात साबित की कि मल्टीवर्स हो सकती है, एक यूनिवर्स से ज़्यादा यूनिवर्स भी हो सकती हैं, बिग बैंग से नहीं बनी। असल में वो ये कहते हैं कि यूनिवर्स इस तरह बनी है कि 2 यूनिवर्स थी, जैसे एक बबल है, हज़ारों लाखों बबल थे स्पेस में, वो बबल है एक यूनिवर्स। वो बबल्स आपस में टकराए तो एक बड़ी यूनिवर्स बन गई, या वो बबल स्प्लिट हुए तो एक यूनिवर्स वजूद में आ गए। उनकी ये साइंस है, अभी प्रूव नहीं हुई, लेकिन उन्होंने एक सोचा छोड़ा हुआ इस पर कि इस तरह से कायनात वजूद में आई। स्ट्रिंग थ्योरी इन शॉर्ट रिलेटिविटी को चैलेंज करती है और कहती है कि नहीं, अभी बहुत सी रिसर्च होने वाली है, हो सकता है कोई चीज़ लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा हो सकता है कि आपने मैटर को सही से स्टडी नहीं किया है, हो सकता है क्या, बल्कि प्रूव हो गया कि मैटर का एंटी मैटर भी है। ठीक है, इस तरह डार्क एनर्जी, डार्क मैटर भी है। डार्क एनर्जी 73% है कायनात में, बाकी 27% जो है वो हमारी नॉर्मल एनर्जी जो नज़र आती है। डार्क मैटर तकरीबन कोई 20-25% है कायनात में, बाकी नॉर्मल मैटर है। उसका एंटी मैटर भी मौजूद है, और मैटर और एंटी मैटर आपस में इंटरेक्ट भी करता है। तो ये कुरान में बहुत से हिंट्स इसके मिलते हैं, अभी मैं उस तरफ आता हूँ। ये सारी बातें थोड़ी कॉम्प्लेक्स हो रही हैं आपके लिए, इन शॉर्ट मैं बताना ही चाह रहा हूँ कि पीपल ऑफ इंटेलेक्ट जो है ना, वो इन बातों से कुछ चीज़ें डिराइव करते हैं। वो चीज़ें क्या डिराइव करनी, देखें, क्वांटम मैकेनिक्स ये कहती है कि सब एटॉमिक पार्टिकल शुरू होता है एटम से, उसके बाद जाता है क्वार्क पे, और उसके बाद जाता है स्ट्रिंग पे। ये 3 चीज़ें क्वांटम मैकेनिक्स बता रही। अब मैं सूरह निसा की 3 आयतें आपके सामने रखता हूँ और आप हैरान हो जाएंगे, तीनों सूरह निसा में, और तीनों का ऑर्डर एक के बाद एक है, यानी कि नंबर थोड़ा आगे पीछे है लेकिन ऑर्डर एक के बाद एक है। पहली आया वर्स नंबर 40, यस, सूरह निसा वर्स नंबर 40। अल्लाह कहते हैं इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाला ज़र्रतिन व इन तकु हसनतन युज़ाइफ़ुहा व तुअती मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा। Surely Allah wrongs not anyone even of the weight of a ज़र्रा एटम। ज़र्रा अरबिक में कहते हैं एटम को। अल्लाह किसी के साथ इनजस्टिस नहीं करता, ज़र्रे बराबर भी। और ज़र्रा कंसेंसस है स्कॉलर्स का, एटम को कहते हैं। ओके, ये बात होगी एटम की। वमन यामल मिनस सालिहाति मिन ज़करिन औ उनसा व हुवा मुमिनुन फउलाइका यदखुलूनल जन्नता वला युज़लमूना नक़ीरा। यहाँ पे ज़र्रे की बात नहीं, नक़ीरा की बात हुई। ट्रांसलेशन, एंड हुएवर डज राइटियस गुड डीड्स, जो कोई भी नेक अमाल करेगा, मेल और फीमेल, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, एंड इज अ ट्रू बिलीवर इन द वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की वहदानियत का कायल होगा, सच विल एंटर पैराडाइज, ऐसे लोग जन्नत में दाखिल होंगे। नॉट द लीस्ट इनजस्टिस इवन टू द साइज ऑफ नक़ीरा विल बी डन टू देम।
نقیرہ کے سائز کے برابر بھی ان کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. اب نقیرہ کیا ہے؟ گوگل پہ سرچ کیا میں نے. نقارہ، اس کا روٹ ورڈ ہے نقارہ. نقارہ کہتے ہیں ٹو اسٹرائک، ٹو بیٹ، ٹو ناک. نقیرہ وہ چیز ہے جو اسٹرائک کرتی، جو بیٹ کرتی، جو ناک کرتی ہے. اب سائنٹسٹ سے کہتے ہیں کہ کوارک جو ہے پروٹون کے اندر وہ بیٹ کرتا ہے، ناکنگ کرتا ہے، اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے، ناک کر رہا ہے کوارک. تو اللہ نے حیران کن بات یہ ہے کہ بات سمجھانی تھی تو ذرے کا ہی ورڈ آ جاتا، لیکن یہاں پہ نقیرہ کا اسپیشل ورڈ اللہ نے نقیرہ، ایسی چیز جو ناک کرتی ہے. اولڈ مفسرین نے اس کی ٹرانسلیشن کھجور کے حوالے سے کی، کھجور کا وہ جو پیچھے کا حصہ ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے تب فزکس نہیں تھی. جیسے جیسے فزکس آئی، جیسے جیسے اسٹرنگ تھیوری آئی، قرآن مزید جو ہے وہ اس کے راز کھلتے گئے. نقیرہ کی بات ہوئی اور یہاں پہ کوارکس کی طرف اشارہ ہے. میری یہ رائے ہے اور بہت سے اور لوگوں کی یہ رائے ہے کہ نقیرہ سے مراد یہاں پہ کوارک ہے، سم تھنگ وچ ناکس. اس کے بعد سورہ نساء میں ہی ایک ورس میں اللہ کہتے ہیں کہ الم تر الی الذین یزکون انفسہم بل اللہ یزکی من یشاء ولا یظلمون فتیلا. یہاں پہ نہ نکیرہ ہے، یہاں پہ نہ ذرہ ہے، یہاں پہ کیا ہے؟ فتیلا. اللہ کہتے ہیں کہ ہیو یو ناٹ سین دوز ہو کلیم سینکٹیٹی فار دیم سیلز. کیا تم نے نہیں دیکھا وہ لوگ جو اپنی خدائی کا دعویٰ کرتے ہیں؟ نہیں، بٹ اللہ سینکٹیفائز whom he pleases. اللہ جس کو چاہتا ہے وہ پاور دیتا ہے، سینکٹیفائی کرتا ہے، پاک کرتا ہے. پاکیزگی کا دعویٰ خود کوئی نہیں کر سکتا، اللہ پاک کرتا ہے. اینڈ بل اللہ یزکی من یشاء ولا یظلمون فتیلا، اور ان کے ساتھ فتیلہ کے برابر بھی انجسٹس نہیں کیا جائے گا. یہاں پہ بات ہو رہی ہے پاکی کی. تو پاکی کو اتنا ڈیپتھ میں، مائکروسکوپک لیول میں اللہ نے ایکسپلین کیا ہے کہ ان لوگ کے ساتھ جو پاک ہیں ان کے ساتھ فتیلہ کے برابر بھی سلوک برا نہیں کیا جائے گا. اب فتیلہ کیا ہے؟ عربک سرچ کریں، روٹ ورڈز دیکھیں. فتیلہ کا مطلب ہوتا ہے دھاگا، تھریڈ. تو یہ کوارک سے بھی نیچے کی بات ہو گئی اور تینوں سیکوینس میں ہے. پہلے ایٹم کی بات ہوئی، پھر نقیلہ کی بات ہوئی، یعنی کہ کوارک کی بات ہوئی، اور اس کے بعد فتیلہ اسٹرنگ کی بات بھی ہوئی کہ اس سے بھی چھوٹا پارٹیکل اگر کوئی ہے، اور اس کے بعد بھی اللہ نے کہا اس سے بھی کوئی چھوٹا ہے تو اس سے وہ بھی انجسٹس ان کے ساتھ نہیں ہوگا. تو قرآن میں وہ راز ہیں. اگر پیپل آف انٹلیکٹ سوچنے بیٹھیں کہ یہ کیسے لکھی گئی کتاب، یہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو باتیں، یہ عربک گرامر کہاں سے آئی پروفٹ کے پاس؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ یاسین میں کہتے ہیں کہ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. یہ پوری آیا سورہ یاسین کی میرے ذہن میں ابھی نہیں آ رہی، لیکن وہ اینڈ یہاں پہ ہوتی ہے وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، کہ یہ جو ستارے ہیں، چاند ہیں، یہ جو ہیونلی باڈیز ہیں اسپیس میں، یہ سب کی سب وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، یہ سب کی سب فلک میں، آسمان میں، یسبحون، سوئم کر رہی ہیں. یسبحون کا مطلب ہوتا ہے سوئمنگ کر رہی ہیں. اب اگر نعوذ باللہ پروفٹس میں قرآن لکھا ہے تو یسبحون کا ورڈ کیوں یوز کیا؟ ہاؤ ڈیڈ پروفٹ نو کہ سوئم کرتی ہیں ہیونلی باڈیز؟ آئنسٹائن نے 1930-40 جب بھی اس نے یہ تھیوری اپنی بتائی تھی، اس نے کہا کہ جو اسپیس ہے نا، اٹس لائک اے سی، اسپیس سمندر کی طرح ہے، اور اس میں چاند ستارے ہیونلی باڈیز سوئم کرتے ہیں، اور جب وہ سوئم کرتے ہیں تو گریویٹیشنل ویوز پیدا ہوتی ہیں، اور ان گریویٹیشنل ویوز کی وجہ سے کائنات کا وجود ہے. گریویٹیشنل ویوز اس نے اس کا نام کہا. گریویٹیشنل ویوز کی دریافت ابھی 2015 میں یا 16 میں میرے خیال ہوئی، نوبل پرائز ملا جنہوں نے گریویٹیشنل ویوز کو پروف کیا. وہ ڈاکیومنٹری دیکھنے سے تعلق رکھتی، گریویٹیشنل ویوز کا جو پروف ہے.